बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ है के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, सबसे बड़ा चैलेंज पाकिस्तान के अंदरूनी महाज के ऊपर इस टाइम पर दहशतगर्दी का है और दहशतगर्दी बढ़ाने के लिए भारत अपने किसी भी इक़दाम से पीछे नहीं हट रहा है। ऐसी सूरत हाल में अफगानिस्तान प्रॉक्सी बना हुआ है। अफगान तालिबान रजीम बड़े वाज़े तौर पर TTP जो जितने भी फितनतुल हिंदुस्तान और फितनतुल खवारिज हैं उनको दे रही है। अजीब बात यह है कि जब भी मुलाकात होती है उन लोगों की जो बड़े हैं भारत के और अफगानिस्तान के, तो भाईचारा जरूर नजर आता है। एक ऐसी गवर्नमेंट का जो इस्लाम के नाम पर पेश करती है और दूसरी ऐसी गवर्नमेंट जहां मुसलमानों का इस्तेहसाल हो रहा है। अब इसी हवाले से दहशतगर्दी और मनशियात, ये दोनों का गठजोड़ भी बड़ा कॉम्प्लेक्स है और ऐसी सूरत हाल में तीरा वैली लिया जाए तो इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर सवालात होना शुरू हो गए हैं कि आखिर तीरा वैली के अंदर हो क्या रहा है। लेकिन दहशतगर्दी कला कमा करने के अंदर एक स्टेप हम जरूर आगे गए हैं कि एटलीस्ट अब जो हार्ड टारगेट दहशतगर्द नहीं पहुंच सक रहे हैं, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर क्या कहते हैं जरा सुने। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पाक फौज ने, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने, पुलिस ने, मुख्तलिफ जो करने वाले इदारों में बड़ी कुर्बानियां दी हैं। दहशत गर्दों की जो कैपेसिटी थी हार्ड टारगेट तक पहुंचने की, वो बहुत हद तक कम हुई है। दहशत गर्दों को जो है वो अब छुपने की जगह नहीं मिल रही। मैं समझता हूँ कि इस पे पूरी कौम मुत्तहिद है कि दहशत गर्दा करना है और खात्मा करके रहेंगे। इस पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है। TTP का खात्मा और शरपसंद नासिर जो दहशत गर्दों को सपोर्ट करते उनका इंशाअल्लाह ताला खात्मा हो। अच्छा, उनका खात्मा करने के लिए सबसे ज्यादा जो दहशत टाइम पर कंसंट्रेशन है, फितनतुल खवारिज की कंसंट्रेशन है, वो KPK के अंदर है। इसलिए क्योंकि KPK के अंदर ना तो सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत, इनका आपस में किसी तरीके से अलाइनमेंट नहीं हो पा रही है और ये जो अलाइनमेंट ना होना और इसका फुकदान है, यही वजह बन रहा है एक सेफ स्पेस प्रोवाइड करने की या सेफ स्पेस मिल जाने की उन फितनतुल खवारिज को जिनको वाकई में अब तक जहन्नम वासिल कर चुके होना चाहिए था। इस हवाले से अपोजिशन लीडर डॉक्टर इबादुल्लाह ने क्या पूछा है, जरा KPK के जरा देखें क्या कहते हैं, वो क्या फरमाते हैं। प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो बढ़ के मार रही है कि हम खिलाफ है। एग्रीमेंट किसने किया? DC किसके अंडर है? कमिश्नर किसका एम्प्लॉई है? 4 अरब रिलीज किए, वो कौन दे रहे? ये ऑपरेशन का डिसीजन हुआ था एपेक्स कमेटी की मीटिंग में। एपेक्स कमेटी मीटिंग वाज चेयर्ड बाय चीफ मिनिस्टर। कंपेंसेशन का जो फैसला है ये हुआ है कैबिनेट मीटिंग में, चेयर्ड बाय द चीफ मिनिस्टर। उधर जाकर कुछ और कह रहे हैं और इधर प्रैक्टिकली जो कुछ हो रहा है दे आर ऑन बोर्ड। अगर नहीं आपका बस नहीं चलता तो फिर कुर्सी छोड़ ले। अब कुर्सी छोड़ने की और जिस 4 बिलियन की, 4 अरब रुपयों की बात कर रहे थे, मेरे सामने है खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट का फाइनेंस डिपार्टमेंट का एक नोटिफिकेशन है जो 2 जनवरी 2020 ये है, जिसके अंदर रिक्वेस्ट की गई है रिलीज फॉर फंड्स फॉर डिस्ट्रिक्ट खैबर। वो है जहां से खुद सुहेल आफरीदी साहब बिलोंग करते हैं। इधर 4 अरब रिलीज किया गया है उन एक्टिविटीज के लिए जहां रैरली लोगों को डिस्ट्रिक्ट खैबर इनको PDM में टेक केयर करेगी। और इस सारे साल के अंदर ये 4 अरब रुपए, 4 के साथ जो 6 जीरो आपको नजर आ रहे हैं, 400,000 मिलियन रुपीज, यानी 4 बिलियन रुपए जो हैं ये आपको नजर आ रहे हैं, ये रिलीज किए हैं ये हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से। अब ये सारी चीजें मैं आपको इसलिए दिखा रही हूं क्योंकि सबसे बड़ा सवाल ये आना स्टार्ट हो गया है कि क्या वाकई में तीरा की किसी भी जो डीपॉपुलेशन है, जिसके अंदर डिस्प्लेसमेंट है, उसके अंदर क्या फौज और वफाकी हुकूमत का किरदार था, जो आज हम लोगों को एक्सप्लेन करते हुए भी नजर आया था साहब। मैं थोड़ी देर में आपको दिखाऊंगी भी कि वो क्या कह रहे हैं डिस्प्लेसमेंट के हवाले से। एक अजीब सी कशमकश शुरू हो गई है। सूबाई हुकूमत कहती है हम लोगों को किसी भी तरीके से आप लोगों ने लूप में नहीं लिया, और लूप में ना लेने के बावजूद भी 2 जनवरी को ये 4 अरब रुपए जो है वो रिलीज किए गए टेम्पररीली डिस्प्लेस्ड लोगों के बाद। और डिस्प्लेसमेंट की बात उसके बाद आई, खबरें आना शुरू हो गई, खबरें प्रिंट होना शुरू हो गई कि 10 जनवरी से डिस्प्लेसमेंट शुरू होगी और सारी की सारी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के अंडर थी। अब असद कैसर साहब कह रहे हैं कि दहशत गर्दों से जो है ये करना वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, लेकिन तरीकाकार पे फर्क है। सुने जरा। हम जो है ना चाहते हैं कि दहशतगर्दी कम हो, हम चाहते हैं कि अमन हो और हमें तालीम और रोजगार मिले, लेकिन हम सिर्फ तरीक़ेकार पे हमारा इख्तिलाफ है कि तरीक़ेकार क्या होना चाहिए। हम समझते हैं कि हम डायरेक्ट उससे सफर हो रहे हैं, हम मुतासिरीन हैं, हमारे से मशवरा करके। जब मशवरे की बात करें तो ये 26 दिसंबर 2025 का एक और नोटिफिकेशन है। ये है जी गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा रिलीफ रिहेबिलिटेशन एंड सेटलमेंट डिपार्टमेंट का डिप्टी कमिश्नर ये फरमा रहे हैं, लेटर लिखा है उन्होंने 28 अक्टूबर 2025
has informed the provincial government regarding the anticipated temporary entry. یعنی خود جو موومنٹ کر رہے ہیں, جو خود لوگ جا رہے ہیں, ان کی پاپولیشن کی جو ڈسپلیسمنٹ ہے تیرا اور باغ کی لوکیشن سے ان کو سائٹ پر کرنا ہے. اب صورتحال کیا ہے وہ میں آپ کے سامنے ذرا ڈاکیومنٹ جو میں آپ کو دکھا رہی ہوں. حکومت نے کہا ہے کہ جی ہم ان گمراہ کن, وفاقی حکومت نے کہا ہے کہ وہ گمراہ کن خبریں ان کا نوٹس لے رہے ہیں جس کے اندر دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ جی وادی تیرا کو فوج کے احکامات پر خالی کروایا جا رہا ہے. حکومت نے ان دعووں کو بے بنیاد اور بدنیتی پہ مبنی قرار دے دیا. وفاقی حکومت کی بات ہو رہی ہے اور مخصوص مقاصد کے تحت کیے جانا قرار دیا جا رہا ہے. الزام لگا دیا کے پی کے گورنمنٹ کے اوپر کہ آپ کے کوئی موٹیوز ہیں, الٹیریئر موٹیوز ہیں. وفاقی حکومت یا مسلح افواج کی جانب سے وادی تیرا کو خالی کروانے کا کوئی حکم نہیں جاری کیا گیا. یہی جو منسٹری آف انفارمیشن کی طرف سے بات آئی ہے اس کے اندر یہ کہا گیا ہے قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں وہ معمول کے مطابق صرف دہشت گرد عناصر کے خلاف آئی بی اوز یعنی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن جو ہیں وہ کر رہے ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہو رہا. اور ان کارروائیوں کے لیے کسی بھی قسم کی آبادی کی منتقلی یا ڈسپلیسمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. اب مقامی آبادی کیا چاہتی ہے؟ مقامی آبادی یہ چاہتی ہے کہ جی ان خوارج کو ماریں اور اس کے اوپر تشویش کا اظہار بھی کرتے ہیں. اب یہ تشویش کا اظہار ادھر ادھر سے نہیں ہو رہا. میرا اپنا پروگرام تھا, تیرا ویلی کے اندر پروگرام تھا, ذرا وہ سنیں کہ وہاں کے مشران, وہاں کے لوگ کیا فرما رہے ہیں. یہاں پہ سب سے پہلا سیکورٹی فورسز کو چاہیے کہ آپریشن کر کے امن وہ قائم کرے, وہ جو ہے نا یہ دہشت گرد مسلح تنظیموں سے پاک کر کے. اس کے ساتھ ساتھ صوبائی حکومت سے, گورنمنٹ پاکستان سے ہم ریکویسٹ کرتے کہ اس کے ساتھ ساتھ ترقی کا کام کرے, ترقی کے لیے اقدامات اٹھائے. ادارہ ہم حکومت سے یہ درخواست کرتے کہ اس ناسور کو صاف کرے, اس علاقوں کو امن لیں تاکہ تعلیم ہو, ہسپتال ہو, صحت ہو, سب کچھ ہو, کیونکہ ہم محب وطن پاکستانی ہے. یہاں پر جو وہ بالکل زیرو ہے. یہ اس جہاں پہ ہم ٹھہرے ہیں اس سے کوئی 15 کلومیٹر آگے جائے وہاں پر بچوں کے لیے, میل کے لیے کوئی اسکول نہیں ہے, گرلز کے لیے تو بالکل نہیں ہے. 47 سے ہم نمائندہ منتخب کر رہے ہیں لیکن کوئی نہیں آ رہا, کوئی ایکٹیویٹی نہیں کر رہا. روڈ کی بہت ہمیں مسائل آتی ہے, اسپتال نہیں ہے ادھر. تقریباً اگر ہماری کوئی ایمرجنسی پیدا ہوتی ہے تو اس میں تقریباً ادھر سے جو ہم پشاور جاتی ہے نا 70% لوگ جو ہے وہ ہماری اس وجہ سے مرتے ہیں اسپتال کی وجہ سے. پھر ہماری ایجوکیشن کی جو مسائل ہے وہ بھی نہیں ہے. اب ہسپتال کے اور جو اسکولوں کے ہیں وہ آپ لوگوں نے ان کی زبانی خود سے سن لیا کہ وہ لوگ کیا فرما رہے ہیں. ایک بات میں آپ کو بتا دیتی ہوں, بڑے مجھے کریڈیبلٹی کے ساتھ یہ پتہ ہے کہ 2019 سے تیرا کے اندر ایک جو ہے وہ ہسپتال بن رہا ہے اور وہ کیٹیگری ڈی ہاسپٹل ہے. 2019 گیا, 20 گیا, 21 گیا, 22 گیا, یعنی اب تقریباً 6-7 سال ہو چکے ہیں, ابھی تک وہ کیٹیگری ڈی کا ہسپتال بن کے نہیں دے رہا ہے. سو ہاسپٹلز بھی وہاں نہیں موجود ہیں. اب خیبر پختونخوا کی حکومت جو ہے وہ کہتی ہے کہ ریلیف, بحالی اور آبادکاری کے محکمے نے 26 دسمبر 2025 کو ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا جس کے تحت 4 ارب روپے کی رقم جاری کی گئی تھی. جو ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے آپ کو نوٹیفیکیشن دکھایا وہ اس نوٹیفیکیشن کی میں بات کر رہی ہوں. یہ رقم جو ہے تیرا باغ کے بعض علاقوں سے ممکنہ عارضی اور رضاکارانہ طور پر آبادی کی نقل و حرکت کے پیش نظر رکھی گئی تھی. واضح یہ بھی کیا گیا کہ ڈپٹی کمشنر خیبر کے مطابق مجوزہ رضاکارانہ نقل مکانی جو ہے وہ مقامی آبادی کی رائے اور خواہشات کی عکاسی ہے جو کہ ضلعی سطح کے اوپر منعقد ہوا تھا ایک جرگہ, اس کی نمائندگی کے بعد سامنے آئی ہے. اور صوبائی حکومت یا اس سے کسی عہدیدار کے جانب سے میڈیا کو دیا گیا کوئی بھی ایسا بیان جس میں اس نقل مکانی کو مسلح افواج سے جوڑا جا رہا ہے وہ سراسر غلط ہے, من گھڑت ہے اور بدنیتی پر اس کا انحصار ہے. اب عطا تارڑ صاحب یہی بات فرما رہے ہیں, ذرا سنیں. وادی تیرا میں نقل مکانی کو فوج سے جوڑنا اور یہ کہنا کہ جی یہ فوج کروا رہی ہے سراسر غلط, بے بنیاد, من گھڑت ہے. اور خیبر پختونخوا حکومت کے ریلیف بحالی کے ڈپارٹمنٹ کا ایک نوٹیفیکیشن سامنے آیا جس میں 4 ارب روپیہ رکھا گیا ہے. جو لوگ رضاکارانہ طور پہ نقل مکانی کرنا چاہتے ہیں, جو ڈی سی خیبر ہیں انہوں نے بھی اس کی کلیریفیکیشن دی ہے. ایک جرگہ ہوا, اس میں جو رضاکارانہ طور پہ لوگ وہاں سے جانا چاہتے تھے تو یہ رقم ان کے لیے رکھی گئی ہے. اور یہ خیبر پختونخوا کی حکومت کا نوٹیفیکیشن سب کے سامنے ہے. یہ جو ایک تاثر دیا جا رہا تھا کہ فوج جو ہے وہ علاقے کو خالی کرا رہی ہے اور انخلا جاری ہے, یہ بالکل ایک غلط خبر پھیلائی گئی.